बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, इस हफ्ते की मुस्बत और अहम खबरों के साथ मैं हूँ यसरा फारूकी और मैं हूँ आयशा जाहिद। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा समाअत फरमाइए। सूबा सिंध में कोरोना से सेहतयाब अफराद की तादाद 1,97,430 हो चुकी है। आवाम एहतियाती तदाबीर पर लाजमी अमल करें। वज़ीर आला सिंध की मीडिया ब्रीफिंग। सिंध के तालीमी निज़ाम में बेहतरी लाने के लिए मसाइल पर गौर करना बेहद ज़रूरी है। गवर्नमेंट सेकेंडरी टीचर्स एसोसिएशन के मेंबरान का सेमिनार से खिताब। IT के शोबे में अहम पेशरफ्त। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन्स अथॉरिटी का बाकायदा आगाज़ कर दिया। इस मौके पर उनका कौम से क्या खिताब था, इससे आगाह करेंगे खबरों की तफसील में। कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए सेंटर्स का क़याम। नादरा की जानिब से मुतासरा मरीज़ को बज़रिया SMS सेंटर्स की इत्तला दी जाएगी। हमें अपने नौजवानों पर फ़ख्र है। हुकूमत वक्त नौजवानों को तरक्की की समत की जानिब गामज़न करने के लिए भरपूर इक़दामात कर रही है। गवर्नर सिंध का बयान। पाकिस्तान में कोई फ़र्द भूखा नहीं सोएगा। जामे मनसूबाबंदी के ज़रिए ऐसा निज़ाम ला रहे हैं जिसके ज़रिए मुस्तहिकीन तक बराह रास्त रसाई होगी। सानिया निश्तर का एहसास प्रोग्राम के इजलास से खिताब। जेम्स ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से मोटिवेशनल सेमिनार के सेशन 2 का इनेकाद। नौजवानों की भरपूर शिरकत। इस सेमिनार से मुतालिक तलबा का क्या कहना था, ये बताएंगे शामी कबीर अपनी रिपोर्ट ताज से। नाजरीन, खातिर जमा रखिए, एक मुख्तसर वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। दिमाग हाजिर हो। अस्सलामुअलैकुम नादरीन, मैं हूं आपका मेज़बान शामिर कबीर और लेकर आ रहा हूं आपके लिए एक मुनफरिद प्रोग्राम जिसका नाम है दिमाग हाजिर हो, जिसमें मेरे सवालों का होगा इंतखाब और देखते हैं कौन देगा उसका सही जवाब। जी तो बताइए, वो क्या चीज़ है जो आपकी तो है मगर आपसे ज़्यादा दूसरे उसका इस्तेमाल करते हैं? दिमाग। बीवी का दिमाग। कॉकरोच। हवा। नहीं। आसमान। नहीं। फिर आप ही बता दो। और मेरा वो दूसरा सवाल है, बताइए वो कौन सा कीड़ा है जिसका खून सफ़ेद है? कौन सा कीड़ा जिसका खून सफ़ेद है? खून सफ़ेद किसका होगा? इंसानों का। ये यार अभी तो गरम मसाला। इसका सवाल जवाब पता नहीं कहाँ जा रहे हैं। जी तो नाजरीन, अब बताइए वो क्या चीज़ है जिसको जितना भी ठंडा कर ले मगर रहता वो गर्म ही है? नाम। दूसरी शादी। आपका सवाल है, मैंने जवाब दिया। हाँ तो अब बताइए कि वो क्या चीज़ है जिसे आप देख तो सकते हैं मगर पकड़ नहीं सकते? वो क्या चीज़ है? हवा। रोज़मर्रा से जुड़ी हुई है। फिक्र अपने बारे में। अब मेरा आखिरी सवाल है आपसे, बताइए वो क्या चीज़ है जो बेटा करे तो माँ को बहुत बुरा लगता है और दामाद करे तो बहुत अच्छा? मिजाज, दिमाग। मोबाइल। पता नहीं, थोड़ा नेगेटिव वे में दे दो, कोई मसला तो नहीं है। जी तो नाजरीन, इसी तरह के सवालत करूंगा मैं आपसे, तो देखना ना भूलिए दिमाग हाजिर हो सिर्फ जेम्स TV पर। नाजरीन, आप समाअत फरमा रहे थे अहम खबरों का खुलासा और अब खबरें तफसील के साथ। कोरोना की वैक्सीन के हुसूल के लिए हुकूमत पुरुमीद है, लेकिन एहतियात का दामन हर हाल में थामे रखना है। सबसे पहले आपको सूबा सिंध में कोरोना की सूरत हाल से आगाह करते हैं कि इस वक्त सूबे भर में कोरोना को शिकस्त देने वालों की तादाद 1 लाख से तजावुज़ कर चुकी है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने इस हवाले से मीडिया को आगाह करते हुए कहा कि सूबे भर में अब तक 23,97,783 टेस्ट कोरोना के किए गए, जिसके नतीजे में 2,18,597 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है, जबकि अब तक सूबा सिंध में 1,97,430 अफराद कोरोना से सेहतयाब हो चुके हैं। उनका मजीद कहना था कि इस वक्त सूबे भर में 17,556 मरीज़ ज़ेरे इलाज हैं, जिनमें से 16,756 मरीज़ घरों में, 12 मरीज़ आइसोलेशन सेंटर्स में और 788 मरीज़ मुख्तलिफ हस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं। सेहत, मईशत और तालीम के निज़ाम में तब्दीली वक्त का अहम तकाज़ा है। हमारे निज़ाम तालीम का जदीदियत से हम आहंग होना
اور اس شعبے کو درپیش مسائل کا خاتمہ اور حل ہونا بھی لازمی ہے۔ ہمارے ملک کے نوجوانوں کی کثیر تعداد سرکاری اسکولوں میں تعلیم حاصل کرتی ہے۔ بنیادی ضروریات اور ذمہ داران کی عدم توجہی سے سرکاری اسکول کے طلباء اپنی بنیادی ضروریات سے محروم تھے۔ اس غور طلب مسئلے کے فوری حل کے لیے گورنمنٹ سیکنڈری ٹیچرز ایسوسی ایشن کی جانب سے سندھ میں تعلیم کی بہتری کے لیے تعلیمی ایمرجنسی کے نفاذ کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ٹیچرز ایسوسی ایشن کی جانب سے سیمینار منعقد کیا گیا، جس سے خطاب کرتے ہوئے ٹیچرز ایسوسی ایشن کی سیکرٹری نے کہا، سندھ میں تعلیم کی بہتری کے لیے تعلیمی ایمرجنسی کے نفاذ کا مطالبہ بروقت اور خوش آئند ہے۔ اس سیمینار میں نشاندہی کیے گئے مسائل پر محکمہ تعلیم عمل کر لے تو اس سے سندھ میں تعلیم کا معیار بلند ہوگا، تو دوسری جانب سرکاری اسکول، اساتذہ اور طلباء کو بھی فائدہ ہوگا۔ ترقی یافتہ ممالک مستقبل کے چیلنجز سے نبرد آزما ہونے کے لیے اپنے موجودہ زمانے میں تیاری مکمل کر لیتے ہیں۔ موجودہ دور ٹیکنالوجی کا دور ہے اور مستقبل میں اس کے ذریعے نئے کارنامے وقوع پذیر ہوں گے۔ کرونا وبا کی وجہ سے بند تعلیمی سرگرمیوں کو آن لائن نظام تعلیم کے ذریعے پہلی بار بحال کیا گیا، جو ہم سب کے لیے ایک نیا تجربہ تھا۔ لہٰذا اب ہمیں ترقی یافتہ ممالک کی صف میں برابر کھڑے ہونے کے لیے ٹیکنالوجی کے میدان میں ترقی کرنی ہوگی، جس کے لیے ہمارا جدیدیت سے ہم آہنگ ہونا بے حد ضروری ہے۔ اس ضرورت کو پیش نظر رکھتے ہوئے وزیر اعظم پاکستان نے اسلام آباد میں اسپیشل ٹیکنالوجی زونز کا افتتاح کر دیا ہے۔ اس موقع پر وزیر اعظم پاکستان کا کہنا تھا، ساری دنیا میں انقلاب آئی ٹی کے ذریعے آ رہا ہے، ہمیں غلام نہیں بننا بلکہ ایجادات کرنی ہے۔ ہماری تجارت بھی مضبوط ہو اور اسے مضبوط بنانے میں ہمارا آئی ٹی سیکٹر بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ نوجوانوں کے لیے روزگار کا بڑا مسئلہ ہے، ہمارا یہ سیکٹر نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ پاکستان سے باہر جو پاکستانی آئی ٹی شعبے سے وابستہ ہیں وہ بھی ان سیکٹر سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ٹیکنالوجی سیکٹر میں کوئی بھی مسئلہ درپیش ہوگا تو حکومت پاکستان اس کو فوری طور پر حل کرے گی۔ کووڈ-19 کی دوسری لہر کا ہمیں سامنا ہے، لیکن ہماری قومی یکجہتی اس کے پھیلاؤ کو کم کرنے میں کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے۔ عوام کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ حکومت جلد کرونا ویکسین کے حصول کو یقینی بنا لے گی اور متاثرہ مریض کو ویکسین لگانے کے لیے سینٹرز بھی قائم کیے جا رہے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق اس ضمن میں نادرا کی طرف سے پاکستان میں کرونا وائرس کے مریضوں کو میسج کے ذریعے متعلقہ سینٹرز کی معلومات اوپن کوڈ فراہم کیا جائے گا، جس کے لیے NCOC کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے نادرا اور محکمہ صحت نے مشترکہ حکمت عملی واضح کی ہے، جس کے تحت پہلے مرحلے میں میڈیکل اسٹاف اور ڈاکٹروں کو عالمی وبا کی ویکسین لگائی جائے گی، جس کے لیے NCOC کی زیر نگرانی محکمہ صحت کے عملے کو تربیت بھی دی گئی ہے۔ نوجوانوں کو تعلیم مکمل کرنے کے بعد اگر نوکری نہیں مل رہی تو مایوس نہ ہو۔ حکومت پاکستان اپنے کسی بھی نوجوان کی صلاحیت کو زائل ہونے نہیں دے گی۔ کامیاب نوجوان پروگرام ایک سنہری موقع ہے نوجوانوں کو اپنی صلاحیتیں نکھارنے اور زندگی سنوارنے کا۔ اس پروگرام کے حوالے سے گورنر سندھ عمران اسماعیل نے NED یونیورسٹی کی کانوکیشن میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فارغ التحصیل طلباء کامیاب نوجوان پروگرام کے ذریعے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم پاکستان کو اپنے نوجوان پر فخر ہے اور وہ نوجوانوں کو ترقی کی سمت کی جانب گامزن کرنے کے لیے بھرپور اقدامات یقینی بنا رہے ہیں۔ اس ضمن میں کامیاب نوجوان پروگرام کے تحت نوجوانوں کو 2.5 کروڑ روپے تک کا قرضہ فراہم کیا جا رہا ہے تاکہ نوجوانوں کو اس قابل بنایا جا سکے کہ وہ نوکری ڈھونڈنے کی بجائے نوکری دینے والے ہوں۔ اس بڑھتی ہوئی مہنگائی اور کرونا کے باعث کاروبار کی بندش نے ہزاروں گھروں کے چولہے ٹھنڈے کر دیے ہیں۔ اس مشکل حالات میں حکومت کی جانب سے شروع کیا گیا احساس پروگرام تاریکی میں اجالا لایا ہے اور دکھی اور مایوس افراد کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرنے میں موجب بن رہا ہے۔ اس حوالے سے وزیر اعظم پاکستان کی زیر صدارت ایک اجلاس منعقد ہوا۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی ثانیہ نشتر نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق احساس پروگرام کے ذریعے معاشی مشکلات اور غذائی قلت کے خطرات سے دوچار علاقوں کی نشاندہی کر کے منظم حکمت عملی کے تحت کھانے کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم پاکستان نے اس بات پر زور دیا کہ ایسے علاقوں کی نشاندہی کو ترجیحی بنیادوں پر یقینی بنایا جائے جہاں لوگ معاشی مشکلات کا شکار ہو کر
2 वक्त की रोटी से महरूम हैं। उनका कहना था कि एहसास कोई भूखा ना सोए प्रोग्राम की कामयाबी के बाद ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में अपनी मिसाल आप होगा। शिकवाए ज़ुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था अपने हिस्से की कोई शमा जलाते जाते। जेम्स ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से नौजवानों में खुदी का जज्बा बेदार करने और हौसले बुलंद करने के लिए मोटिवेशनल सीरीज़ के सेशन 2 का इनेकाद किया गया, जिसमें जेम्स के रूह रवा वक़ार अहमद वक़ार ने नौजवानों को अपने दिलचस्प अंदाज में ना सिर्फ कहानियाँ सुनाई बल्कि उन्हें आगे बढ़ने का हौसला भी दिया। नौजवानों की इस सेशन के हवाले से क्या राय थी, ये बताएंगे हमें शामिर कबीर अपनी रिपोर्टाज से। जेम्स ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से बाज़ार हिकायत मोटिवेशनल सीरीज़ सेशन 2 का इनेकाद करवाया गया। इस सेशन के हवाले से स्टूडेंट्स की क्या राय है, आइए हम जानते हैं। सबसे ज़्यादा अच्छी बात ये लगी मुझे कि ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव था और काफ़ी मोटिवेटेड था और स्किल्स डेवलप करने की काफ़ी इन्फॉर्मेशन मुझे मिली। जो स्टोरी सर ने बताई कुछ ना कुछ सीखने को आपको मिलता है। दूसरी चीज़, हर एक लेसन आपको मोटिवेट करता है कोई ना कोई चीज़ करने पे, और इसी तरह यानी आज का सेशन बहुत फ़ायदेमंद रहा मेरे लिए। मैं इंशाल्लाह और भी ऐसे सेशंस अटेंड करूँगा जेम्स से। कोई एक चीज़ तो हमने नहीं सीखी है, सर ने हर तरीके से हमें बताया, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। मोटिवेशन के रिगार्डिंग बहुत सारा सर ने स्टोरीज़ के रिगार्डिंग से भी बताया। ये यूथ को वो एक प्लेटफॉर्म दिया हुआ है सर वक़ार ने, बहुत अच्छी बात है कि सर वक़ार सीखने का मौका दे रहे हैं हर स्टूडेंट को जो भी मतलब यूथ है हमारे हैदराबाद की, उसको इतना अच्छा मौका दिया हुआ है कि वो सीखें और बहुत अच्छी बातें करी हैं सारी मोटिवेशन के साथ। माशाल्लाह आज जो सेशन हुआ सर वक़ार का माशाल्लाह बहुत अच्छा सेशन हुआ, और सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि सर ने जितनी बातें बताई उस सब में जो है सर ने मोटिवेट किया, और जो डीमोटिवेट्स करते हैं सर ने यही मेन सर का जो पर्पज़ था वो ये था कि उनको निगलेक्ट कर देना चाहिए और मेहनत जारी रखनी चाहिए। आज के सेशन की मुझे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात ये लगी कि बी रियल, जैसे भी हो तुम सामने रहो, रियल रहो। और उसके अलावा ये चीज़ अच्छी लगी कि ऑलवेज़ फॉलो योर पैशन, अपने पैशन को फॉलो करो, आप बहुत आगे बढ़ोगे। तो नादरीन, ये थी स्टूडेंट्स की राय। उम्मीद करता हूँ आप भी हमें अगले सेशन में ज़रूर ज्वाइन करेंगे। कैमरामैन मुंतज़िर मेहंदी के साथ शामिर कबीर, जेम्स न्यूज़ हैदराबाद। नाज़रीन, अगर आप अपनी प्रोडक्ट की मयारी तशहीर के ख़्वाह हैं या माशी माशरती सरगर्मियों पर मुश्तमिल कोई ख़बर जेम्स वीकली न्यूज़ पर देना चाहें तो आप हमारी ईमेल आईडी या जेम्स ऑफिस पर रब्ता कर सकते हैं। नाज़रीन, मुस्बत सोच के साथ मुस्बत खबरों के इसी सिलसिले को जारी रखेंगे। हमारी हफ्तावार न्यूज़ को देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल जेम्स टीवी ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।